समरनसी ड्रामे में रुखसार ने फवाद को फंसा दिया। यहाँ पर आपको बता दूं, रुखसार फवाद को बोलती है समीर के सामने, फवाद मैंने तो ये पिक्चर नहीं ली, क्या ये पिक्चर तुमने ही ली है। यहाँ पर फवाद बेचारा फंस जाता है, वो ना इधर का रहता है ना उधर का, क्योंकि जब शूटिंग हुई थी जाहिर सी बात है उस वक्त फवाद नहीं था, क्योंकि ये जो है फोटो शूट कर रहे थे, लेकिन उस वक्त जो है मतलब फवाद था ही नहीं वहाँ पर। लेकिन अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं दूसरी जानिब, जो मनाइल के अंकल है, मनाइल उसको साफ साफ जो है सब कुछ बता देती है। देखो अंकल, आपको बुरा लगे ना लगे, लेकिन एक बात मैं आपको साफ साफ बता दे रही हूँ कि मैं सिर्फ और सिर्फ फवाद से ही मोहब्बत करती हूँ। वही लड़का सिर्फ और सिर्फ फवाद है और कोई नहीं, क्योंकि मेरे लिए सिर्फ और सिर्फ फवाद ही बना है। और मुझे यही लगता है कि मैं जो है फवाद से मोहब्बत करती हूँ। मैं जो है हमेशा जो है ये सोचती हूँ, समझती हूँ कि मैं जो है सिर्फ फवाद से मोहब्बत करती हूँ, और वो लड़का फवाद ही है जिससे मैं मोहब्बत करती हूँ और कोई नहीं। यहाँ पर ये आपको बता दें इस ड्रामे के हवाले से, अब ये जो मनाइल है ये क्या करने वाली है, अब बोलेगी अपने अंकल को कि देखो अंकल, आप भी तो जाहिर सी बात है मेरे पापा की तरह बहुत ही ज़्यादा मतलब मेरे ऊपर जो है मतलब हर वक्त सख्ती करते हैं कि घर पर बैठा करो। जी दूसरी जानिब हम बात कर लेते हैं रुखसार की, तो रुखसार ने फवाद को इस तरीके से फंसा दिया है, क्योंकि रुखसार पहले से ये सब कुछ जानती थी कि ये जो समीर है ये लड़का बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है, जाहिर सी बात है। क्योंकि अब जो फवाद और समीर इसके बीच जो आप लोग देखने वाले हो किस तरीके से रुखसार ने दरार डाल दिए, ताकि कैसे भी करके इस ड्रामे में आपको बता दें ये जो रुखसार है ये नहीं चाहती कि फवाद है ये कभी खुश रहे, क्योंकि फवाद जहाँ जाता है रुखसार उसको वहाँ तंग करने के लिए आ जाते हैं। यहाँ पर भी बिल्कुल ऐसा ही हुआ, सेम हुआ, क्योंकि ये जो फवाद बेचारा ये जब आया तो इसके साथ जी ये सब कुछ हो गया इसी वजह से। तो अब हम आपको बता दें इस ड्रामे के हवाले से स्टोरी और भी ज़्यादा बढ़ती जा रही है इस ड्रामे की, और ये ड्रामा दिन ब दिन बेहतरीन ड्रामा हो रहा है। जैसे कि ये जो शेरियार के भाई है ये क्या करने वाला है, ये सीधा सीधा जो है मनाइल को बोलेंगे, देखो मनाइल मैं जानता हूँ नबील जो है तुम्हारे लिए लड़का बेस्ट है, लेकिन तुम पता नहीं क्या जो है ऐसा कर रहे हो कि तुम जो है कहती हो फवाद मेरे लिए बेस्ट है। देखो ये करना सही नहीं है। दूसरी जानिब ये जो समीर है अब फवाद के ऊपर गुस्सा निकालता है सारा का सारा कि तुमने मेरी बीवी की पिक्चर्स क्यों ली है, क्योंकि क्योंकि रुखसार ने फवाद बेचारे को ऐसा फंसा दिया है कि ये जो समीर है अब इसको पूरा पूरा शक हो गया है फवाद के ऊपर, और इसको ये लगता है कि ये जो भी हुआ है फवाद की वजह से ही हुआ है, और फवाद ने मेरी बीवी की पिक्चर ली। क्योंकि शुरुआत से ये समीर फवाद को पसंद नहीं करता था, पहले भी अपनी बीवी के ऊपर शक किया था इन्होंने और फवाद के ऊपर इल्ज़ाम डाला था कि फवाद ये जो भी हुआ है सब तुम्हारी वजह से हुआ है, क्योंकि अगर तुमने ये सब कुछ ना किया होता आज ये सब कुछ ना हो रहा होता। इसी वजह से तो फवाद बेचारा अब बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज हो जाता है, ना इधर का रहता है ना उधर का, क्योंकि फवाद बोलता है अब मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा मुझे क्या करना चाहिए, क्योंकि एक जानिब तो ये जो फवाद है ये अपने ही मसलों में इतना ज़्यादा गुम हो गया है कि अब बेचारे को निकलने तक की जो है जगह नहीं मिल रही। और दूसरी जानिब मोना को फवाद बोलता है देखो मोना, मुझे तुम हर एक चीज़ की जो है ख़बर दोगी, समीर और रुखसार के बीच में जो कुछ भी होगा। यहाँ पर आपको बता दें मोना बोलती है देखे सर ऐसा कैसे हो सकता है, भला मैं आपको कैसे जो है हर एक खबर दे सकती हूँ, क्योंकि रुखसार मैडम हर वक्त जो है मेरी असिस्टेंट ज़ाहिर है मुझे उन्होंने बनाया हुआ है, तो हर वक्त जो है मैं उसके साथ होती हूँ, वो अपनी नज़रों से मुझे एक पल भी उझल नहीं होने देती। अब मनाइल की बात कर लें, मिनाइल को ये लगता है कि ये जो फवाद है यही इसके लिए बना हुआ है, क्योंकि उन्होंने साफ साफ अपने अंकल को कह दिया कि देखो अंकल आप गुस्से करें नाराज़ हो जो भी हो, लेकिन एक बात तो कंफर्म है मेरे लिए फवाद बना हुआ है और कोई नहीं, क्योंकि मैं सिर्फ और सिर्फ जानती हूँ फवाद से मैं सिर्फ मोहब्बत करती हूँ और किसी से ही नहीं। जब वो सुनता है ये बातें तो उसको भी बहुत ज़्यादा बुरा लगता है और थोड़ा सा गुस्सा भी आता है फवाद के ऊपर कि ये क्या बोल रही हो, मतलब ऐसा कैसे तुम कर सकती हो, कह सकती हो, ऐसा तुम्हें नहीं कहना चाहिए था, नहीं करना चाहिए था। इसी वजह से अब जी वो सीधा सीधा कॉल कर देता है फवाद को, देखो फवाद तुम मेरे पहले तो फेवरेट थे, लेकिन अब मुझे ये लगने लगा है कि तुमने मिनाइल को समझाने में थोड़ी सी देर कर दी। अब जी यहाँ पर आपको बता दें रुखसार फवाद को कहीं पर नहीं जाने दे रही, मतलब अपने घर पर जो उन्होंने उसको कहा है फवाद तुम इस घर में ही रहो, और दूसरी बात ये अगर तुम इस घर से गए तो एक बात याद रखना तुम्हारे साथ अच्छा नहीं होगा। जी मैं आपको बता दूं रुखसार ने फवाद बेचारे को इस तरीके से फंसा लिया है कि अब ये जो रुखसार है अब बार बार फवाद को बोलती है देखो फवाद तुम्हें करना क्या है,
تمہیں جو ہے بس میرا وہ کام کرنا ہے، میرا یہ کام کرنا ہے۔ یہاں پر فواد بہت ہی زیادہ پریشان ہو گیا ہے، جی مجھے کیا کرنا چاہیے، اس بیچارے کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ یہاں پر بڑی خوشخبری آپ کو دیتے چلیں اس ڈرامے کے حوالے سے کہ اب جو شہریار ہیں، مطلب جو کہ منائل کے انکل ہیں، اس کے جو بھائی ہیں شہریار، منائل کے پاپا دوبارہ سے واپس آ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ جو ہے شانزے بھی ہے، مطلب وہ شانزے کے ساتھ شادی کر کے دوبارہ سے واپس آ رہے ہیں۔ اور یہ سب خبر جب سنے گی یہاں پر رخسار، اس کو بہت ہی زیادہ مطلب دھچکا لگنے والا ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے رخسار کبھی بھی نہیں چاہتی کہ فواد اسے چھوڑ کر جائے۔ اب تو جی آپ کو بتا دیں فواد خود جو ہے یہ سوچنے لگا ہے کہ میں نے اپنی دوستی کے خاطر رخسار کے پاس جو ہے کام کرنے کے لیے حامی بھری تھی۔ مطلب ظاہر سی بات ہے اسے خود ہی مناہل نے کہا تھا کہ دیکھو فواد، تم پلیز جو ہے میرا ایک کام کر دو، تم جو ہے اپنے میرے پاپا کو جو ہے رخسار سے بات کرو۔ رخسار نے جو اسے کہا تھا فواد میں جو ہے شہریار کو معاف کرتی ہوں، لیکن اس کے بدلے مجھے تمہیں کچھ دینا ہوگا۔ فواد بولتا ہے جی کیا بتائیں۔ رخسار بولتی ہے تمہیں جو ہے میرے پاس دوبارہ سے واپس آنا پڑے گا، میرے ہر ایک پروجیکٹ میں تمہیں میرا ساتھ دینا پڑے گا۔ فواد بولتا ہے ٹھیک ہے، میں سوچتا ہوں، میں کرتا ہوں۔ یہ سب کچھ ہوا تھا کیونکہ شہریار کی وجہ سے جو ہے فواد بیچارے کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا تھا۔ اب جی ہم بات کر لیتے ہیں اس ڈرامے کے حوالے سے کہ آنے والی ایپیسوڈ میں ہونے کیا والا ہے، کیونکہ ایک تو یہ جو آنے والی ایپیسوڈ ہے اس میں جو مناہل ہے اور فواد ہیں یہ جب آتے ہیں رخسار کے گھر پر، منائل ظاہر سی بات ہے رخسار کے پاس کھڑی ہوئی ہوتی ہے، اور فواد جو ہے بولتا ہے کہ دیکھو منائل، اب تم خود دیکھ رہی ہو کس طریقے سے میں نے جو کیا اس کا مجھے خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے۔ فواد بولتا ہے یہ سب کچھ منائل کو۔ رخسار بولتی ہے دیکھو میں جانتا ہوں تم کہنا کیا چاہتے ہو فواد، بٹ ایک بات تو کنفرم ہے اور مجھے 100% یہی لگتا ہے کہ تم جو ہے یہ سب کچھ کر رہے ہو مجھے صرف اور صرف چلانے کے لیے اور کچھ بھی نہیں، کیونکہ منائل کے ساتھ تم کھڑے ہوئے ہو اور مجھے بھی یہی لگتا ہے کہ تم جو ہے یہ سب کچھ اسی لیے ہی کر رہے ہو۔ اب جی آپ کو بتا دیں اس ڈرامے کے حوالے سے کہ یہ جو ڈرامہ ہے کیسا میرا نصیب، اس کی اسٹوری تو انٹرسٹنگ ہو گئی ہے، لیکن اس ڈرامے میں جو یہ سمیر ہے اب یہ کیا کرنے والا ہے کہ کس طریقے سے مطلب فواد بیچارے کو بولے گا فواد تم نے میری بیوی کے ساتھ اچھا نہیں کیا، اب تمہیں جو اس کا حساب دینا ہی ہوگا۔ فواد تھوڑا سا پریشان ہو جاتا ہے کہ پتہ نہیں اب میرا کیا ہوگا، لیکن آپ کو بتا دیں کس طریقے سے اب جو مناہل ہے وہ صاف صاف رخسار کو بول دے گی دیکھو فواد کو پھنسانے کی کوشش مت کرنا رخسار، اور فواد نے ایسا کچھ نہیں کیا جیسا تمہیں لگتا ہے، جیسا تم سوچتی ہو، اگر ایسا ویسا کچھ ہوا تو یاد رکھنا رخسار تمہارے ساتھ اچھا میں نہیں کروں گی۔ یہ جو سمیر ہے اتنا زیادہ غصے والا ہے اور رخسار نے اس کا فائدہ اٹھایا ہوا ہے، اسی وجہ سے بار بار جو یہ جو رخسار ہے یہ سمیر کو مطلب بار بار اپنی باتوں میں پھنسا لیتی ہے، اور یہ سمیر جو ہے رخسار کی باتیں سن بھی لیتا ہے۔ آنے والی ایپیسوڈ کیسا میرا نصیب کی ہی بات کر لیں تو انٹرسٹنگ اسٹوری ہے اس ڈرامے کی، اور انٹرسٹنگ اسٹوری کے ساتھ ساتھ یہ ڈرامہ اور بھی زیادہ اچھا مطلب ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ اب دوبارہ سے جو فواد اور منائل ان دونوں کے درمیان مطلب بہت زیادہ اچھے تعلقات ہو گئے ہیں۔ کس طریقے سے منائل نے صاف صاف کہہ دیا اپنے انکل کو کہ میرے لیے فواد ہی بنا ہوا ہے۔ ڈرامہ سیریل کیسا میرا نصیب کی آنے والی ایپیسوڈ کا میں نے آپ کو پرومو کا ریویو دے دیا، نیکسٹ ایپیسوڈ کا ریویو کیا، پریڈکٹ کیا نیکسٹ ایپیسوڈ کو اپنے پریڈکشن کے مطابق اور ریویو کر دیا۔ آپ کو ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، ہمارا چینل مسٹر انحصار خان سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ، بائے۔